Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, I am Sayyid Naseeb Zada in front of you. Students, आज हम पढ़ेंगे confidence and uncertainty in chemistry. Students, confidence एतमाद को कहते हैं, श्योरिटी को कहते हैं, इत्मीनान को कहते हैं, और uncertainty बेयकीनी गैर यकीनी सूरत हाल को कहते हैं। कॉन्फिडेंस लेवल एतमाद का लेवल कि हम अपने मेजरमेंट के ऊपर कितने कॉन्फिडेंट है, हम कितनी फुर एतमाद है कि हमने जो चीज़ मेजर की है यही उसकी एग्जैक्ट रीडिंग है और ये बिल्कुल ठीक है। हमारा कॉन्फिडेंस लेवल कितना हाई है। ये इस्तिलाह आपने क्रिकेट में ज़्यादा सुनी होगी कि द बॉलर इज़ वेरी कॉन्फिडेंट। बॉलर पुरइतिमाद है, उन्होंने अपील किया है, वो श्योर है कि बैट्समैन आउट है। और द बैट्समैन इज़ वेरी कॉन्फिडेंट। जब किसी बैट्समैन को आउट दिया जाता है तो वो रिव्यू थर्ड अंपायर के पास रिव्यू लेता है, थर्ड अंपायर से पूछता है, लेकिन उसके बॉडी लैंग्वेज से जाहिर होता है कि ही इज़ वेरी कॉन्फिडेंट। उसको यकीन है, उसको इतिमाद है, वो पुरइतिमाद है कि गेंद बल्ले से नहीं लगी है और मुझे गलत आउट दिया गया है। तो ये इस्तिलाह आपने बहुत ज़्यादा सुनी है, लेकिन हम इसको एक्सप्लेन करते हैं केमिस्ट्री में, जिसमें हम मेजरमेंट करते हैं, जिसमें हम डेटा कलेक्ट करते हैं। तो हम जो भी प्रैक्टिकल वर्क करते हैं, हमें उसके ऊपर कितना एतमाद है, हम कितने पुरइतिमाद है, हम कितने कॉन्फिडेंट है कि ये रीडिंग बिल्कुल ठीक है, हमारा रिजल्ट, हमारा डेटा बिल्कुल ठीक है। स्टूडेंट्स आते हैं कॉन्फिडेंस की तरफ के हमें अपने हासिल करदा नताइज पर कितना यकीन है कि वह दुरुस्त है। इसको कॉन्फिडेंस कहते हैं, इसको एतमाद कहते हैं। तो सबसे पहले जाते हैं डेफिनेशन की तरफ। कॉन्फिडेंस एंड अनसर्टेनिटी आर इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट्स व्हेन मेकिंग मेजरमेंट्स एंड इंटरप्रेटिंग रिजल्ट्स। जब हम पैमाइश करते हैं, लंबाई की पैमाइश करते हैं, वॉल्यूम की पैमाइश करते हैं या टेम्परेचर की पैमाइश करते हैं, तो ये दोनों चीजें इंतहाई इंपॉर्टेंट है अनसर्टेनिटी एंड कॉन्फिडेंस केमिस्ट्री डेटा कलेक्शन में। स्टूडेंट्स, असल में ये दो टर्मिनोलॉजीज कॉन्फिडेंस एंड अनसर्टेनिटी, ये कॉन्सेप्ट्स दे हेल्प केमिस्ट टू अंडरस्टैंड हाउ रिलायबल एंड प्रिसाइज देयर डेटा। ये साइंटिस्ट को अंडरस्टैंड करने में मदद देता है कि उसका डेटा, उसका रिजल्ट कितना प्रिसाइज है, ठीक है और कितना रिलायबल है, इसके ऊपर कितना भरोसा किया जा सकता है। ये दो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हैं। एक होता है कॉन्फिडेंस लेवल, एक होता है कॉन्फिडेंस इंटरवल्स। असल में कॉन्फिडेंस इंटरवल शो हाउ श्योर वी आर अबाउट अ मेजर्ड वैल्यू। ये हमारा कॉन्फिडेंस लेवल होता है कि हम अपने मेजर्ड वैल्यू, पैमाइश करदा वैल्यू या कीमत के ऊपर कितने मुतमईन हैं। दैट इज लाइकली टू कंटेन द ट्रू वैल्यू। अब इसमें इंटरवल का मतलब ये है कि जो रीडिंग हमने ली है उसमें वो ट्रू वैल्यू भी मौजूद है, इस रेंज में, इस वक्त में, इस इंटरवल में वो ट्रू वैल्यू भी इसमें मौजूद है। हमने 4-5 रीडिंग ली है तो हम मुतमईन है, हमारा कॉन्फिडेंस लेवल वेरी हाई है, हमें इत्मीनान है कि इसमें वो ट्रू वैल्यू भी मौजूद है। तो इन रीडिंग की इस सिलसिले को कॉन्फिडेंस इंटरवल बोलते हैं और इत्मीनान की उस लेवल को कॉन्फिडेंस लेवल बोलते हैं। स्टूडेंट्स,
اس کے بعد آتے ہیں ایگزامپل کی طرف. ایگزامپل ہمارا یہ ہے, if we measure the temperature, اگر ہم ترمامیٹر کے ذریعے کسی باڈی, کسی سسٹم کا ٹیمپریچر میجر کرتے ہیں یا کسی سولوشن کا ٹیمپریچر میجر کرتے ہیں ترمامیٹر کے ذریعے, اور ہمارے پاس ریڈنگز آتے ہیں, ایک نہیں, دو نہیں, 3, 4, 5, 6 مختلف ریڈنگ ہم لیتے ہیں. یہاں پر میں نے 3 ریڈنگز لیے ہیں. ہمارے پاس ایک ریڈنگ آتا ہے, سولوشن کا ٹیمپریچر 25 ڈگری سی شو ہوتا ہے. دوسرا ریڈنگ لیتے ہیں 24.9 ڈگری سی, اور تیسری ریڈنگ میں 25.1 ڈگری سی ٹیمپریچر آتا ہے. یہ ایک انٹرول ہے, یہ ایک رینج ہے, اور جو ایکچوئل ٹیمپریچر ہے وہ اسی رینج میں موجود ہے. ٹرو ویلیو بھی اسی رینج میں موجود ہے, جس کو کانفیڈنس انٹرول کہتے ہیں. اسٹوڈنٹس, if we use a standard thermometer, اگر ہم ایک ایسا ترمامیٹر استعمال کرتے ہیں جو سٹینڈرڈ ہے, معیاری ہے, اس میں کوئی غلطی نہیں ہے, اور ہمیں اس کے اوپر پورا اعتماد ہے, ہم مطمئن ہے کہ صحیح ریڈنگ ہمیں بتاتا ہے, our confidence will be of high level, تو ہمارا کانفیڈنس لیول بہت ہائی وہ ہوگا. اس کا مثال ایسا ہے کہ جب ایگزام کا پیپر ہو اور ایک اسٹوڈنٹ بہت زیادہ اسٹڈی کرتا ہے, تیاری کرتا ہے, تو اس کا کانفیڈنس لیول ہائی ہوتا ہے اور وہ پر اعتماد ہوتا ہے, اسے اپنے اوپر یقین ہوتا ہے کہ میں ضرور کامیابی حاصل کروں گا, اور وہ آرام کے ساتھ پیپر حل کرنے کے لیے جاتے ہیں. تو اس کا کانفیڈنس لیول کیا ہوتا ہے؟ وہ ہائی ہوتا ہے, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ میں نے ہر چیز بخوبی یاد کیا ہے اور مجھے کوئی مسئلہ ہے نہیں, تو وہ پر اعتماد ہوگا. اسٹوڈنٹس, اس کے علاوہ ایک اور بات ہے, انسرٹینٹی. انسرٹینٹی, اپنے رزلٹ کے اوپر اطمینان ظاہر کرنا, یہ تو کانفیڈنس ہے کہ کس حد تک میرا رزلٹ درست ہے, یہ تو کانفیڈنس ہے, یہ تو اعتماد ہے. لیکن ایک بات اور ہے, وہ ہے انسرٹینٹی, غیر یقینی صورتحال, جس کے بارے میں آپ یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے. آپ تذبذب کا شکار ہے, آپ کا اپنے پروسیجر کے اوپر یقین نہیں ہے کہ میں نے ٹھیک فالو کیا ہے یا نہیں, آپ نے اپنے آبزرویشنز کے اوپر یقین نہیں, اس میں تھوڑا سا شک ہے, اس کے اوپر تھوڑا سا شک ہے, انسرٹینٹی ہے. اس کے علاوہ آپ کا اپنی یوز کردہ, استعمال کردہ انسٹرومنٹ کے اوپر کوئی شک ہے کہ اس میں غلطی ہو سکتی ہے, تو اس کو ہم کہتے ہیں انسرٹینٹی. میجرمنٹ میں غلطی یا شک کا موجود ہونا, میجرمنٹ میں آپ نے میجرمنٹ کر لی کہ یہ ٹیمپریچر اتنی ڈگری سی ہے, لیکن اس میں آپ کو شک ہے کہ شاید ترمامیٹر جو میں نے استعمال کیا ہے وہ سٹینڈرڈ نہ ہو, میں نے جو آبزرویشن کی ہے, میں نے جو ریڈنگ لیا ہے, وہ میرا آئی لیول اور یہ ریڈنگ والا لیول ایک پلین میں نہیں ہے, میں نے ایسا ریڈنگ لیا ہے یا میں نے ایسا ریڈنگ لیا ہے. تو کسی میجرمنٹ میں شک کا یا غلطی کا موجود ہونا انسرٹینٹی کہلاتا ہے, اور یہ یقینی ہے, یہ آتی رہتی ہے. کوئی بھی ریزلٹ سرٹن نہیں ہو سکتا, وہ 100% ٹھیک نہیں ہو سکتا ڈیو ٹو سم ریزنز, اور ہم وہ پڑھیں گے کازز آف انسرٹینٹی میں. اسٹوڈنٹس, اصل میں یہ پاسبل ایرر ان دا میجرمنٹ ہے. جو چیز ہم میجر کرتے ہیں, لینتھ یا ماس یا ٹیمپریچر, تو پاسبل ایرر ان دس میجرمنٹ از نون ایز انسرٹینٹی. اور اس کو ہم لکھتے ہیں, جو ویلیو ہم نے میجر کی ہے اس کے ساتھ ہم لگاتے ہیں پلس مائنس. مطلب یہ ہے کہ یہ ویلیو اس سے تھوڑا زیادہ یا اس سے تھوڑا کم ہو سکتا ہے. فرض کریں ہم نے ایک ویلیو لی میجرمنٹ کی, اور یہ جو آپ کو بلیک مارکر نظر آ رہا ہے, یہ ویلیو ہمارے پاس آ گئی. تو اب ہم نے اس ویلیو کو لکھنا ہے اور اس سے پلس مائنس 1 ایڈ کرنا ہے کہ یہ ویلیو, فار ایگزامپل ہم نے 2 ویلیو
मेजर की कि 2 सेंटीमीटर लेंथ है, 2 डिग्री सी टेम्परेचर है, 10 ग्राम है या 2 ग्राम इसका मास है इस बॉडी का, तो हम ये कहते हैं कि ये 2 प्लस माइनस 1 है। मतलब ये 3 ग्राम भी हो सकता है, एक्चुअल वैल्यू से थोड़ा ऊपर, एक्चुअल वैल्यू से थोड़ा नीचे भी हो सकता है, क्योंकि हमें शक है, हमें एहसास है कि ये रीडिंग हमारा गलत है या इसमें अनसर्टिनिटी मौजूद है। स्टूडेंट्स, अनसर्टिनिटी एक्चुअली रेफर्स टू द डाउट शक और पॉसिबल एरर या मुमकिन गलती इन अ मेजर्ड वैल्यू। किसी मेजर वैल्यू पेमाइश करदा वैल्यू में डाउट या एरर जो मौजूद होता है उसको अनसर्टिनिटी कहते हैं। इट शोज द रेंज विद इन विच द ट्रू वैल्यू इज एक्सपेक्टेड टू लाई। ये हमें रेंज बताता है कि इसमें ट्रू वैल्यू हो सकती है, जो मेजर वैल्यू है इससे थोड़ा ऊपर या इससे थोड़ा कम एक्चुअल वैल्यू हो सकती है। एग्जांपल की तरफ आती है स्टूडेंट, ताकि आप आसानी से समझ जाए। फॉर एग्जांपल, इफ वी मेजर अ लेंथ इज 25.2 सेंटीमीटर, अगर मैं ये मार्कर लेता हूं और इसका पैमाइश करता हूं, ये इसका लेंथ स्केल से पैमाइश करता हूं, तो सबसे पहले मैंने इन स्केल और इस मार्कर या इस ऑब्जेक्ट के दोनों साइड्स को बिल्कुल मुंतबिक रखना है, कोइंसाइड करना है। फिर अब यहां पर आते हैं, यहां इस स्केल पर जो भी वैल्यू है ये इसका मेजरमेंट हमें बताता है। अगर मैं बिल्कुल एग्जैक्ट इसे सामने रखता हूं ऐसा और रीडिंग लेता हूं, तो मेरा कॉन्फिडेंस लेवल हाई होगा और अनसर्टिनिटी के चांसेस कम होगी। लेकिन अगर मैं यहां से ये रीडिंग लेता हूं या यहां से लेता हूं या यहां पर मैंने गलती की है, ऐसा किया है या ऐसा किया है, तो फिर अनसर्टिनिटी के चांसेस ज्यादा है और हम सर्टन नहीं होंगे, हमें एहसास होगा कि कुछ गलती हो गई है। अगर हमारे पास लेंथ आता है 25.2 सेंटीमीटर ऑफ दिस राइटिंग मार्कर, ठीक है, तो हम इसके साथ लिखते हैं प्लस माइनस 0.1 सेंटीमीटर। यहां पर मैंने लिखा है कि प्लस माइनस 1 वैल्यू, ये है प्लस माइनस और 0.1 और ये वैल्यू लिखा है, ये वैल्यू है और यहां पर मैंने प्लस माइनस लिखा है। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि 25.2 से मैंने 0.1 ऐड करना है, तो इससे आएगा क्या 25.3। अगर मैं इससे एक माइनस करता हूं तो ये आता है 25.1 सेंटीमीटर। 2 से एक माइनस हो गया तो 1 रह गया, 2 के साथ एक ऐड हो गया तो ये 3 बन गया। So this means that the actual value could be between 25.1 सेंटीमीटर, इससे थोड़ा कम, and 25.3 सेंटीमीटर, इससे थोड़ा ज्यादा। So the uncertainty will becomes plus minus 0.1 सेंटीमीटर। ये एक गैर यकीनी सूरत हाल है, इसके ऊपर हम श्योर नहीं है और ये होता रहता है, इसकी वजूहात है। अब आते हैं कॉजेज ऑफ अनसर्टिनिटी। हम एक्चुअल वैल्यू क्यों मेजर नहीं कर सकते? हमें अपने मेजर करदा पैमाइश करदा वैल्यू के ऊपर 100% कॉन्फिडेंस क्यों नहीं होता? हम क्यों 100% पुरइत्माद नहीं होते? इसकी कॉजेज है, इसकी वजूहात है। हमें क्यों गलती का एहसास होता है, अपनी रीडिंग के ऊपर गलत होने का शक होता है कि कुछ गलती है इसमें? इसकी कॉजेज है, कॉजेज ऑफ अनसर्टिनिटी। अनसर्टिनिटी की कॉजेज में सबसे पहला है रॉन्ग ऑब्जर्वेशंस। जब हम किसी चीज को ऑब्जर्व करते हैं, रीडिंग को मेजर करते हैं, तो हमारे मुशाहिदात या ऑब्जर्वेशंस वो रॉन्ग होते हैं। हम एग्जैक्ट पोजीशन, फॉर एग्जांपल अगर ये एक बीकर है, इसमें पानी है या ग्रेजुएटेड सिलेंडर है इस लेवल तक, और मैं ऐसा इसका वॉल्यूम मेजर करता हूं,
میں ریڈنگ لیتا ہوں اس طرح تو یہ غلط ہوگا. اگر اس طرح ریڈنگ لیتا ہوں تو یہ غلط ہوگا. میرا آئی لیول should be in a level with this level of the liquid in a graduated cylinder or beaker or any container which is graduated one. تو اسٹوڈنٹس رانگ آبزرویشن کی وجہ سے ریڈنگ اسکیل انکریکٹلی، اگر ہم ریڈنگ اسکیل غلط اس کا استعمال کرتے ہیں تو ایک غلط استعمال یہ ہے کہ ہم ان دونوں سائڈ کو کونسائڈ نہیں کرتے، اس طرح یا اس طرح. یا جب ہم ریڈنگ لیتے ہیں آبزرو کرتے ہیں ویلیو کو تو بالکل اس طرح فرنٹ سے نہیں بلکہ یہاں سے یا یہاں سے. اس کو کہتے ہیں ہیومن ایرر. یہ ہماری غلطی ہے کہ ہم ٹھیک ٹھاک کام نہیں کرتے، ہم ایکوریٹ کام نہیں کرتے. اس کے علاوہ چینج ان سراؤنڈنگ، اگر کوئی ایکسپیریمنٹ ہو رہا ہے اور سراؤنڈنگ میں چینج آ جائے، ٹیمپریچر چینج اگر ہو جائے، ٹیمپریچر تھوڑا سا بڑھ جاتا ہے یا کم ہوتا ہے، پریشر کم ہو جاتا ہے یا بڑھ جاتا ہے، تو اس کی وجہ سے بھی ریڈنگ لینے میں دشواری پیش آتی ہے اور انسرٹینٹی کے چانسز ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ رانگ پروسیجر از فالوڈ. کسی چیز کی پریپریشن کے لیے ایک خاص طریقہ ہے لیکن ہم اس کو فالو نہیں کرتے، کوئی دوسرا ایسا طریقہ فالو کرتے ہیں جس میں غلطی کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. رانگ پروسیجر. ٹھیک پروسیجر یہ ہے کہ ہم ان دونوں سائڈز کو بالکل کوسائڈ کرتے ہیں، لیکن یہ رانگ پروسیجر ہے، یہ رانگ پروسیجر ہے، تو یہ بھی ہیومن ایرر میں آتی ہے. ایکسپیریمنٹل کنڈیشنز، جو ایکسپیریمنٹل کنڈیشن چاہیے ہوتے ہیں، فار ایگزامپل 25 ڈگری سی کسی چیز کی پریپریشن کے لیے فکس ہونا چاہیے اور ہم 25 نہیں بلکہ 26 پہ وہ ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں یا 24 ڈگری سی پر کیریڈ آؤٹ کرتے ہیں، یا پریشر 1 ایٹماسفیئر ضروری ہے لیکن ہم وہ مینٹین نہیں کرتے، تو یہ رانگ پروسیجر ہے، رانگ کنڈیشنز ہے. اب اسٹوڈنٹس آتے ہیں ٹائپس آف انسرٹینٹی کی طرف کہ یہ کتنی اقسام کی ہو سکتی ہے. تو سمپلی میں دو کا ذکر کروں گا. ایک ہوتا ہے رینڈم ایرر. رینڈم ایرر causes small variations in repeated measurements. تھوڑا سا ویریشن اختلاف رہتا ہے میجرڈ ویلیوز کے درمیان. فار ایگزامپل یہ ہے 25 تو یہ 0.1 اس سے کم ہے اور یہ 25.1 ہے تو 0.1 اس سے زیادہ ہے. تو یہاں پر ہم لکھتے ہیں جو ویلیو ہے 25 اور یہاں پر میں لکھتا ہوں پلس مائنس 0.1 ڈگری سی. یہ انسرٹینٹی ہے. اب ایک اور ہے وہ سسٹمیٹک ایرر. سسٹمیٹک ایرر ڈیو ٹو فالٹی اکوپمنٹ اور میتھڈ یوزڈ. جو اکوپمنٹ، جو آلہ ہم ناپنے کے لیے، پیمائش کے لیے استعمال کرتے ہیں اس میں غلطی ہے. جو اسکیل ہم استعمال کرتے ہیں وہ اس میں غلطی ہے. جو تھرمامیٹر ہم استعمال کرتے ہیں ٹیمپریچر میجرمنٹ کے لیے اس میں غلطی ہے. یا اس طرح بہت سارے اور انسٹرومنٹ ہم استعمال کرتے ہیں جس میں غلطی ہو سکتی ہے، تو اس کو کہتے ہیں سسٹمیٹک ایرر. So students, these were all about the uncertainty and confidence in chemistry جس میں ہم آبزرویشن کرتے ہیں، ڈاٹا کلیکٹ کرتے ہیں، پیمائش کرتے ہیں، تو اس میں ہم کتنے کانفیڈنٹ ہوتے ہیں اپنی رزلٹ کے اوپر، یا ہمیں کتنا شک ہوتا ہے کہ اتنی غلطی ہو سکتی ہے ہمارے ڈیٹا میں. Thanks a lot for watching this important video.